नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं जो आप लोगों को सूरह कौसर का वजीफ़ा बताने लगी हूँ, अगर आप दौलत संभाल सकते हैं तो इस वजीफ़े को 11 बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा। ये वजीफ़ा किसी भी नमाज के साथ आप पढ़ सकते हैं। आज जो वजीफ़ा है ये गैबी ख़जानों से दौलत लेने के लिए बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है। इस वजीफ़े को पढ़ते ही रब्बे कायनात आप पर दौलत की बारिश अता फरमाएगा। ऐसा दौलत का सैलाब आएगा कि आप अगर संभाल सकते हों तो ही इस वजीफ़े को पढ़िएगा। जो मेरे बहन भाई बहुत ज़्यादा गरीब, मुफलिस हैं, परेशान हैं, लाचार हैं, घर में फाके चल रहे हैं, लड़ाई झगड़े हैं इस वजह से, तो इस वजीफ़े को ज़रूर पढ़े और पढ़कर आज़मा लें। रब्बे कायनात आप पर करम अता फरमाएगा, मगर यकीन कामिल रख के आपने इस वजीफ़े को पढ़ना है। आप इस वजीफ़े किसी और मकसद के लिए भी पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं उसके लिए पढ़ सकते हैं, आपकी औलाद नाफरमान है उसके लिए पढ़ सकते हैं, आप बीमार हैं या आपके घर में कोई बीमार है उसके लिए पढ़ सकते हैं, आपका घर नहीं, घर खरीदने के लिए पढ़ सकते हैं, आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादी नहीं हो रही, आप पर बंदिश है उसके लिए पढ़ सकते हैं, आपका कारोबार अच्छा भला चल रहा था अचानक से बंद हो गया उसके लिए पढ़ सकते हैं, आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज है, उतरने का कोई सबब नहीं बन रहा उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब कि इस वजीफ़े को किसी और मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मकसद के लिए पढ़ सकते हैं। ये बहुत ही ख़ास और पावरफुल वजीफ़ा है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा और हमारी ज़िंदगी के इतने बड़े बड़े मसले रब्बे कायनात के हुक्म से इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हल हो जाएंगे। मगर जब वजीफ़ा पढ़ने लगे तो रब्बे पाक की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़ना। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। उसका फल, उसका अजर हमें अच्छा नहीं मिलता, चाहे हम जितनी मर्जी मेहनत कर ले, जितनी मर्जी कोशिश कर ले। सिर्फ हमने मेहनत करनी, बाकी सब काम उस ज़ाते पाक पर छोड़ देना है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। सिर्फ उसकी कुन का इंतज़ार कीजिए, मेहनत कीजिए। 5 वक्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुंचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हो, या किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हो, या किसी काम के लिए वजीफ़े का पूछना चाहते हो, या कुरान पाक ऑनलाइन पढ़ना चाहते हो, या महफिल पाक के लिए बुलवाना चाहते हो, तो व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है, आप लोग मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अगर मेरे भाई या बुज़ुर्ग मुझसे रब्ता करना चाहते हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके अपना मसला बता सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे रब्ता करना चाहती हो तो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं, अपना मसला बता सकती हैं। आपने जब वजीफ़ा करने लगना है तो कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते उस जगह का नाम ज़रूर लिखना है, ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर वजीफ़े की भी आप लोगों को इजाज़त मिल जाएगी।
آپ نے پوری ویڈیو کو سن کے سمجھ کے دھیان کے ساتھ توجہ کے ساتھ پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور پھر کوئی بات رہ جائے آپ وظیفہ کرنے لگے اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے کسی وظیفے میں نہ تو کم کر کے پڑھنا نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو بھی وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس وظیفے کو پڑھنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کہیں پر بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، مسجد میں، یونیورسٹی میں، کالج میں یا شاپ پہ، کہیں پہ بھی بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ آپ نے جب وظیفہ پڑھنے لگنا ہے بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ پڑھنا ہے۔ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے، نہ ہی اٹھنا ہے اور نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ بالکل خاموشی، توجہ اور سکون کے ساتھ وظیفے کو پڑھنا ہے۔ وظیفہ مکمل کرنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ زیادہ ٹائم نہیں لگے گا، یہ 1.5 منٹ کا وظیفہ ہے۔ آپ نے بالکل خاموشی کے ساتھ کرنا ہے۔ سب سے پہلے باوضو ہو کر بیٹھ جانا ہے، ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہوگا۔ درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر لینا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ، لا حول ولا قوت الا باللہ۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پھر ایک مرتبہ آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی اور لاڈلی اور ضدی سورت آپ نے پڑھنی ہے، سورہ کوثر۔ اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ اس کو سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سورہ کوثر کو 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ آپ کوشش کریں کہ اس وظیفے کو نماز عشاء کے بعد پڑھیں، اگر ہو سکے تو ہر نماز کے ساتھ اس وظیفے کو اپنا معمول بنا لیں۔ جس بھی مقصد، جس بھی حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھیں گے، رب کائنات انشاءاللہ العزیز اپنے حکم سے اس کو پورا عطا فرما دے گا۔ جب سورہ کوثر 11 مرتبہ پڑھ لی تو پھر آپ نے تیسرے نمبر والا وظیفہ شروع کر دینا، وہ ہے یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام۔ اس کو بھی آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے وظیفے کو شروع کر دینا ہے۔ سب سے پہلے نمبر پر لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ سورہ کوثر کو آپ نے ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کے بعد سورہ کوثر کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر تیسرے نمبر والا وظیفہ آپ نے سورہ کوثر کے بعد ساتھ ہی شروع کر دینا یا ذوالجلالی والاکرام۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ وہی درود پاک پڑھنا ہے جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا تو اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر کے سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے۔ اس کے بعد جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد، جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے پیارے محبوب کے صدقے اپنے حکم سے آپ کی تمام اور نیک جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔